हिंदुस्तान को इनकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया? आप में से बहुत कम लोग जानते होंगे। मौलाना हजरत मोहानी सैयद फजलुल हसन रहमतुल्लाह अलैह, आज उनके विसाल का दिन है। उन्होंने ही हिंदुस्तान को इनकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। अपने वक्त का मुजाहिद आज़ादी, अपने वक्त का बहुत बड़ा सूफ़ी, अपने वक्त का बहुत बड़ा शायर, अपने वक्त का बहुत बड़ा नक्काद मौलाना हजरत मोहानी, आज उनके इंतकाल का दिन है। आप में से बहुत कम लोग जानते होंगे, क्योंकि सैयद फजलुल हसन हजरत मोहानी के हवाले से कम ही लोग तज़किरा करते हैं और उनके हवाले से कम ही लोगों को जानकारी भी है। लेकिन आज अल्हम्दुलिल्लाह जिस मस्जिद की तस्वीर आप देख रहे हैं, इसी मस्जिद में हम जब भी दिल्ली में होते हैं तो जुम्मा के दिन खिताब करने के लिए हाजिर होते हैं। और आज का जो दिन है, यानी आज के जुम्मा का जो खिताब है, वो सैयद फजलुल हसन हजरत मोहानी रहमतुल्लाह अलैह के हवाले से होना है और आज उन्हीं की बारगाह में हम खिराज अकीदत पेश करेंगे। याद रखिए कि जो कौम अपने अकाबिर की तारीख भुला देती है, फिर उस कौम का भी नाम सफ़े हस्ती से मिटा दिया जाता है। एक तरफ हम अपने देश में देख रहे हैं कि किस तरह से झूठ को सच करने की कोशिश की जा रही है और ताजमहल के एक सफ़ेद इतिहास को किस तरह से काले रंग में पोतने की कोशिश की जा रही है, यानी उस तारीख को मिटाने की या उस तारीख को बदलने की किस तरह से कोशिशें हो रही हैं कि लोग जो है अपने पूर्वजों का रिश्ता ताजमहल जैसी तारीख से जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरी तरफ हमारा हाल ये है कि हमारे वो पूर्वज जिन्होंने इस देश के लिए कुर्बानियाँ दी, जिन्होंने इस देश के लिए आज़ादी का एक लंबा संघर्ष किया, जिन्होंने अंबिया किराम की तालीमात पर अमल करके जुल्म के खिलाफ आवाज़ बुलंद की, जिन्होंने कुरान पाक के पैगाम पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरामीन पर अमल करते हुए जुल्म के खिलाफ अपने आप को आग की भट्टी में झोंक दिया, हमारे यहाँ उन तारीखी शख्सियात को बहुत कम लोग जानते हैं। सैयद फजलुल हसन हजरत मोहानी रहमतुल्लाह अलैह एक ऐसी शख्सियत हैं कि जो खानवादे रिसालत से ताल्लुक़ तो रखती हैं, लेकिन बड़े ख़ानदान के होने के साथ साथ में उनके जो बड़े कारनामे हैं, उनकी जो बड़ा कंट्रीब्यूशन है, उनकी जो बड़ी तारीख़ है, उसको याद रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सैयद फजलुल हसन हजरत मोहानी वो शख्सियत हैं कि जिन्होंने अहमदाबाद में जो है कांग्रेस के एक जलसे में सबसे पहले हिंदुस्तान की आज़ादी की बात की थी। जब उस वक्त उन्होंने बात की थी जब कांग्रेसियों ने भी ये कहा था कि आपने आज़ादी की बात करने में जल्दी कर दी है, लेकिन सैयद फजलुल हसन हजरत मोहानी आज़ादी का ऐसा पुरखुलूस जज्बा अपने दिल में रखते थे कि वो विलायती कोई चीज़ भी उन्होंने अपनी ज़िंदगी में इस्तेमाल नहीं की, यानी बरतानवी लोगों का या विलायती लोगों का कोई सामान भी उन्होंने नहीं ख़रीदा। इस तरह से वो स्वदेशी तहरीक का भी बहुत बड़ा हिस्सा थे जो गांधी जी ने चलाई थी। उस स्वदेशी तहरीक की हिमायत करने वाले हजरत मोहानी रहे हैं। आप देखिए मौलाना हजरत मोहानी ने जहां एक तरफ आज़ादी का बहुत बड़ा संघर्ष किया है, तो वहीं दूसरी तरफ उन्होंने ये जो है लोगों के अंदर जगाने की कोशिश की कि वो लोग जो हैं पूरे देश के जागे और संपूर्ण आज़ादी की वो बात करते थे। उर्दू मोहल्ला उन्होंने एक रिसाला निकाला जिसमें वो शायरी भी लिखा करते थे, जिसमें तमाम शुअरा की तारीख भी लिखा करते थे। तो वहीं आज़ादी की अहमियत के हवाले से जो मज़ामीन थे वो भी उस रिसाले में शाये होते थे। हजरत मोहानी को सबसे पहले 1907 या 8 में जेल जाना पड़ा, क्योंकि उन्होंने एक ऐसा मजमून लिख दिया था जो हिंदुस्तान के लिए आज़ादी की बात करता था और जो जुल्म था अंग्रेज़ों का उसके खिलाफ उन्होंने लिख दिया था। उसकी वजह से मौलाना हजरत पर जो है मुकदमा हुआ और फिर 1908 में पहली मरतबा जेल गए। फिर उसके बाद मौलाना हजरत का जेल में आना जाना लगातार जारी रहा और उनको तकरीबन एक मजमून लिखने के बाद में तकरीबन 2 साल की कैद बामशक्कत सुनाई गई थी। और उस कैद बामशक्कत में फिर वो पूरा दिन चक्की भी चलाया करते थे। और उसी चक्की चलाने के दौरान हजरत मोहानी ने एक शेर भी कहा था कि है मश्क सुखन जारी, चक्की की मशक्कत भी यकतुरफा तमाशा है, हसरत की तबीयत भी। तो मौलाना हजरत की जो शख्सियत है वो बड़ी हमजहत है। ऐसी शख्सियात को याद करना, उनके कारनामों को लोगों तक पहुँचाना, उनके कारनामों को उजागर करना, ये उम्मत मुस्लिमा का एक इज्तिमाई हक है, इज्तिमाई जिम्मेदारी है कि हमारे वो तमाम जो मुजाहिदीन आज़ादी रहे, हमारा जो रोशन माजी रहा, हमारी जो वो शख्सियात रही हैं जिन्होंने इस देश की आज़ादी के लिए संघर्ष किया, जिन्होंने इस देश की आज़ादी के लिए एक लंबे समय तक मुश्किलात झेली हैं, उनको अगर हम याद नहीं करेंगे तो याद रखिएगा तारीख हमें भी इसी तरह से फरामोश कर देगी। मौलाना हजरत मोहानी आइन साज असम्बली के मेंबर भी रहे और साथ में पार्लियामेंट के मेंबर भी रहे, लेकिन उनके साथ में ये एक बड़ी अहम और ख़ास चीज़ है कि मौलाना हजरत ऐसे कपड़े पहनते थे जो फटे पुराने होते थे और बिना इस्त्री के कपड़े पहनते थे। आप ज़रा सोचिएगा कि एक ऐसा पॉलिटिशियन जो अपने ज़माने में आइन साज असम्बली का मेंबर रहा हो, पार्लियामेंट का मेंबर रहा हो, जिन्होंने अपनी शायरी के ज़रिए लोगों में जगह बनाई हो,
ہو، جنہوں نے اپنا نام کمایا ہو تعلیم کے ذریعے، تربیت کے ذریعے. کالج میں بھی وہ رہے تو انہوں نے بڑے اعلیٰ نمبرات سے وہاں بھی کامیابی حاصل کی، اور اسی وجہ سے وہاں کے جو پرنسپل تھے، یعنی کالج کے جو پرنسپل تھے، وہ مولانا حسرت سے حسد بھی کیا کرتے تھے. لیکن اس کے باوجود بھی حسرت جو اڑان بھر رہے تھے، اس اڑان میں کوئی کمی نہیں آئی. مولانا حسرت نے تمام تر کامیابیاں حاصل کی، تمام تر شہرتیں حاصل کی، تمام تر جو ہے وہ ترقیات حاصل کی. اردو میں انہوں نے ایک ایسا نام کمایا جو دوسرے شاعروں میں بہت کم ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے. اس وقت کے، اس زمانے کے جو شعراء اور ادبا تھے، وہ بھی حسرت کی شاعری اور حسرت کی جو ادبی خدمات تھیں ان سے بخوبی واقف تھے. اس کے باوجود بھی مولانا حسرت کا جو طرز زندگی تھا وہ کوئی شاہانہ نہیں تھا. اس کے باوجود بھی حسرت کا جو طرز زندگی تھا وہ کوئی ایسا نہیں تھا کہ عیش و عشرت میں زندگی گزارتے ہوں، بلکہ وہ دیش کی آزادی کے لیے اتنا سیریس تھے کہ انہوں نے اپنی پرواہ نہیں کی، اپنے خاندان کی پرواہ نہیں کی، اپنے گھر والوں کی پرواہ نہیں کی، اپنے دیش کے لوگوں کی پرواہ کی، اور دیش کے لوگوں کو آزاد کرانے کے لیے انہوں نے لمبے زمانے تک سنگھرش کیا. اور پھر اس سنگھرش کا انہیں کہیں نہ کہیں جو ہے بھگتان بھی بھگتنا پڑا، اس کی سزائیں بھی انہیں بھگتنی پڑی، ان کو لمبے زمانے تک جو ہے وہ مشکلات جھیلنا پڑی. تو مولانا حسرت ایک ایسی شخصیت ہے جو اپنے زمانے کا سیاسی نقاد اور ایک اپنے زمانے کا بہت بڑا صحافی بھی رہا. لیکن افسوس یہ ہے کہ جس طرح سے ہم دوسرے مجاہدین آزادی کا دن مناتے ہیں، جس طرح سے دوسرے مجاہدین آزادی کی ڈیتھ اینیورسری پر ہم کوئی نہ کوئی پروگرام رکھتے ہیں، حسرت کے حوالے سے بہت کم لوگ اس طرح کی کوششیں کرتے ہیں. اور خاص طور سے اگر ہم مسجدوں کی بات کریں تو مسجدوں میں تو یہ چیزیں بالکل نادارد ہیں، کیونکہ مسجدوں سے تو خیر مسلک کی پروپیگنڈا پروسا جاتا ہے. جس مسلک کی مسجد ہے اس مسلک کے مولاناؤں کا اپنا جو نظریہ ہے وہ اسلام کے نام پر اسی کو تھوپا جاتا ہے، اسی کو پہنچایا جاتا ہے. تو ایسی وہ شخصیات، وہ کامن شخصیات کے جنہوں نے صرف کسی ایک مسلک اور کسی ایک فرقے کے لیے محنت نہیں کی، بلکہ سارے ہندوستان کے لوگوں کے لیے، چاہے ہندو ہو یا مسلمان، سکھ ہو یا عیسائی، سارے دیش واسیوں کے لیے جنہوں نے سنگھرش کیا، ان کو مسجد سے یاد کرنا یہ اپنے آپ میں بہت مشکل کا کام ہے. لیکن الحمدللہ ہمیں یہ توفیق ملی ہے کہ آج جمعہ میں ہم مولانا حسرت کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کریں گے اور اپنے اس محسن کو آج کے دن یاد بھی کریں گے اور لوگوں کو ان کی زندگی کے بارے میں بتائیں گے، تاکہ ہم سبق لے سکیں ان کی زندگی سے، تاکہ ہم اویئر ہو سکیں اور یہ جان سکیں کہ اس دیش کو ہمارے لوگوں نے کس قدر جو ہے وہ اپنے خون سے سینچا ہے، کس قدر قربانیوں سے اس دیش کو انہوں نے آزاد کرایا ہے. تو آج کے دن ہم انہی کی شخصیت پر خطاب کریں گے. تمام لوگوں کا بہت بہت شکریہ دیکھنے کے لیے، اور اس ویڈیو کو آگے ضرور ساجھا کریں. ان کی جو نسل ہے، یعنی ہمارے دوست ہیں یونس موہانی صاحب، مونس موہانی صاحب، آج بھی مولانا حسرت کے اسی مشن پر وہ لوگ قائم و دائم ہیں. اور جس طرح سے مولانا حسرت کے اندر بے باکی تھی، مولانا حسرت کا جو قلم تھا، مولانا حسرت کی جو زبان تھی، ان کا جو بے باک انداز تھا، وہ کہیں نہ کہیں منتقل ہو کر کے ان کی نسلوں میں آیا ہے، جس کی گواہی ہم خود دے رہے ہیں. ہمارے دوست ہیں تو ہم جانتے ہیں ان کے بارے میں. بہت کم لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے پروجوں کے اثرات ان کی نسلوں میں، آج کی نسلوں میں باقی ہوں، لیکن الحمدللہ ان کے اندر یہ چیزیں، اس کے لیے ہم ان کو بھی مبارکباد پیش کرتے ہیں. بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. السلام علیکم.